सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। मैं जब इस यौम आज़ादी पे गिलगित में खड़ा हूं, मैं अब सारी अपनी कौम के सामने कहना चाहता हूं कि हमें उन उसूलों के ऊपर चलना है जो उसूल बने थे, जो बुनियाद रखी गई थी मुसलमानों को एक अजीम दुनिया की कौम बनने में। हमारा मुल्क जब उठेगा, उन्हीं उसूलों के ऊपर जब हम पाकिस्तान को लेके जाएंगे, और वो उसूल, उनकी बुनियाद अदल और इंसाफ है। जितना हम अपने मुल्क में अदल और इंसाफ पे जोर डालेंगे, उतना ही अल्लाह की बरकत आएगी हमारी कौम पे। और ये जो शुरू में मैंने बात की ला इलाहा इल्लल्लाह की, ला इलाहा इल्लल्लाह एक इंसान को गैरत देता है। गैरतमंद इंसान कभी किसी की गुलामी कबूल नहीं करता सिवाय अल्लाह की। वो कभी किसी के सामने हाथ नहीं फैलाता। और वो जब हम पाकिस्तान को उधर खड़ा करेंगे अपने पैर पे, जो हम खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं, आप देखेंगे कि ये किस तरह कौम खड़ी होती है। यही कौम इंशाअल्लाह दुनिया में एक मिसाल बनेगी। मैं आज अपने कश्मीर में जो हमारे भाई बहन बुजुर्ग बच्चे जो ये नरेंद्र मोदी की जालिमाना हुकूमत के अंदर आज तकरीबन 3 महीने से उनके ऊपर कर्फ्यू लगाया हुआ है, उनके सारे बुनियादी हकूक खत्म किए हुए हैं, उनको इंसानों की तरह नहीं जानवरों की तरह रखा हुआ है। 9 लाख हिंदुस्तान की फौज, उनको उन्होंने बंद करके रखा हुआ है। उन हमारे कश्मीरी भाइयों के लिए आज मैं ये पैगाम देता हूं कि सारी पाकिस्तानी कौम आपके पीछे खड़ी है, आपके लिए दुआएं कर रही है। मैं आपका सफीर भी हूं, बन चुका हूं, आपका तर्जुमान भी बन चुका हूं, और इंशाअल्लाह दुनिया में आपका वकील भी बन के सारी दुनिया में आपकी वकालत करूंगा। ये जो आज हम यहां यौम आज़ादी गिलगित की सेलिब्रेट कर रहे हैं, हमें ये समझना चाहिए ये चीज कि ये अगर ये जंग ना लड़ते, हो सकता है ये भी आज इस एक नरेंद्र मोदी की हुकूमत के जुल्म के नीचे आज ये भी मुश्किलों में पड़े होते। ये जो जज्बा है कुर्बानी का, ये हमें ला इलाहा इल्लल्लाह देता है। ये जो हमारे अंदर एक जज्बा पैदा करता है कि अल्लाह के हाथ में जिंदगी मौत है। एक मुसलमान ईमान वाला इंसान, मौत का खौफ खत्म हो जाता है, और जब मौत का खौफ खत्म हो जाता है, वो बड़ा इंसान बन जाता है। कुरान में आयत है कि अल्लाह कहता है कि जो लोग ईमान ले आए, मैं उनके खौफ दूर कर देता हूं। ये खौफ इंसान को गुलाम बना देता है। मरने का खौफ, रिस्क जाने का खौफ, जिल्लत का खौफ, इससे हमारा दीन हमें आजाद करता है। और इसलिए मदीना की रियासत में थोड़े से मुसलमान थे, और देखते देखते दुनिया की सबसे बड़ी अजीम कौम बन गए, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके खौफ खत्म कर दिए। छोटे इंसान बड़े इंसान बन गए। और ये मॉडल इंशाअल्लाह हमने पाकिस्तान में फॉलो करना है। मैं आज इधर खड़ा होकर आप सबको बताना चाहता हूं कि मैं पहली दफा 52 साल पहले मैं यहां गिलगित आया था। आज से 52 साल पहले अपने स्कूल के साथ आया था। तब ये छोटा सा शहर था, काराकोरम हाईवे भी नहीं बना था, बड़ी खतरनाक सड़कें थी। यानी यहां से गिलगित से जो हुंजा जब जाना था, तो मैंने अभी भी मुझे याद है, मुझे एक ही खौफ था
کہ کہیں وہ اتنی سی سڑک پہ جیپ نیچے نہ گر جائے. ہر 2000 گز اگر اس سڑک پہ جاؤ تو نیچے ایک جیپ ٹوٹی ہوئی گری پڑی ہوتی تھی. تو جو بھی یہاں بزرگ بیٹھے ان کو پتا ہے کہ کتنا مشکل ہوتا تھا یہاں سفر کرنا. اور یہ جو سارا علاقہ تھا اس پہ کوئی بھی بڑے مشکل سے کوئی ٹورسٹ آتا تھا. آج اللہ کا شکر ہے یہ سارا علاقہ کھل گیا ہے. اور میں جو آگے دیکھ رہا ہوں کیونکہ میں یہ سارا علاقہ گلگت بلتستان ساری جگہ پھرا ہوا ہوں, ایک ایک میں یہ علاقہ جانتا ہوں. میں آج آپ کی ساری دنیا بھی میں نے دیکھی ہوئی ہے. میں آج چیف منسٹر آپ کو اور گورنر صاحب آپ کو کہتا ہوں کہ ساری دنیا میں نے دیکھی ہے. سوئٹزرلینڈ, آسٹریا, خوبصورت تین جگہ دیکھی ہے. لیکن جو گلگت بلتستان میں خوبصورتی ہے دنیا میں نے کہیں اتنی خوبصورتی نہیں دیکھی. ہم نے ایک نیا پاکستان کو کھول دیا ٹورزم کے لیے. 70 ملکوں کے لیے ہم نے ٹورزم ویزے ختم کر دیے ہیں. ایئرپورٹ پہ ٹورسٹ ویزے ملیں گے. ہم نے پاکستان کو کھول دیا ہے. کئی علاقے تھے جدھر NOC چاہیے تھا وہ کھول دیا ہے. تو آنے والے دنوں میں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جو آج ٹورزم ہے اس سے کئی گنا زیادہ ٹورزم آئے گی, جس سے انشاءاللہ یہ سارے علاقے کی خوشحالی بنے گی, حالات بہتر ہوں گے, آپ کا انشاءاللہ زبردست مستقبل ہوگا. اس کے علاوہ جو سی پیک ہے, جو چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور, وہ گیٹ وے ہے. یہ گلگت بلتستان اس کا گیٹ وے ہے. تو جو ساری ڈیولپمنٹ آگے ہوگی, جو ملک دنیا میں سب سے تیزی سے ترقی کر رہا ہے وہ چائنا ہے, اور چائنا کو کنیکٹ کرتا ہے پاکستان سے گلگت بلتستان. اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ کس طرح کی ڈیولپمنٹ اس سارے علاقے میں ہوگی. میں آخر میں پھر سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے آج بڑا فخر ہے کہ میں آپ کے یوم آزادی پہ یہاں ہوں. میں یہ بھی آج کہنا چاہتا ہوں کہ جو آپ کے لوگوں نے قربانیاں دیں, تب اللہ کا شکر ہے کہ آج آپ کے اوپر وہ نہیں گزر رہی جو کشمیر کے اندر, ہندوستان کے کشمیر کے اندر جو مسلمانوں کے اوپر جس طرح کا ظلم ہو رہا ہے. لیکن انشاءاللہ وہ بھی فکر نہ کریں. میرے خیال میں یہ جو نریندر مودی کر چکا ہے 5 اگست میں مقبوضہ کشمیر میں, انشاءاللہ یہ وہ اپنا آخری پتہ کھیل گیا ہے. جیسے ہی کرفیو اٹھے گا انسانوں کا سمندر اپنی آزادی لینے کے لیے باہر نکلے گا, اور پہلے سے اور زیادہ جوش اور جذبے میں وہ اپنی آزادی مانگیں گے. اور انشاءاللہ کوئی طاقت روک نہیں سکتی کشمیر کو آزاد ہونے سے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.